कागज का ये लिबास चरागों शहर, चरागों के शहर में, कागज का ये लिबास चरागों के शहर में, कागज का ये लिबास चरागों के शहर में, जाना समझ तुम के नशे। चलो, अरे बाप तुम नशे में हो। आदाब दोस्तों, मैं हूँ आपका साथी परवेज़ अहमद। आप देख रहे हैं साजी विरासत की खास पेशकश दास्तान अदब। उर्दू पोइट्री की बात चलती है, उर्दू अदब की बात चलती है, तो हमारी निगाहों में बहुत सारे नाम आते हैं जो बड़े बड़े शायर थे। लेकिन फ़िलहाल अगर इस वक्त देखा जाए तो हिंदुस्तान के अंदर कम से कम उन शायरों की लिस्ट लगभग ख़त्म हो गई है। आखिरी 3 नाम जो पिछले 1 दशक से हिंदुस्तान के स्टेज के ऊपर गुलदस्तों की तरह सजे रहते थे, उसमें प्रोफेसर वसीम बरेलवी साहब, डॉक्टर राहत इंदौरी और मुनव्वर राना साहब, ये 3 नाम हुआ करते थे। राह साहब कोविड के शिकार हो गए, मुनव्वर राना साहब बहुत अलील चल रहे हैं और मुशायरों से एक तरीके से दूर हो गए हैं। प्रोफेसर वसीम साहब की भी अब बहुत ज़्यादा उम्र हो चली है, इसलिए वो अब बहुत सेलेक्टेड मुशायरों में ही जाते हैं। ऐसे में एक वैक्यूम सा आ गया है। लेकिन अगर उर्दू शायरी की बात की जाए तो इस वक्त हमारे पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान में बहुत बड़े बड़े से शायर हैं जिनका इस वक्त बहुत नाम चल रहा है। लेकिन हालात ऐसे हैं, न यहाँ के शायर वहाँ जा सकते हैं और न वहाँ के शायर यहाँ आ सकते हैं। कुछ साल पहले की बात है जब मुशायरे इंडो पाक मुशायरे हुआ करते थे, तो हम सब लोगों को ये शरफ हासिल होता था कि एक से एक बड़ी हस्तियों को हम लोग सुनते रहते थे। फ़िलहाल एक ऐसे शायर का नाम बता रहे हैं जो इन 3 में नहीं था। लेकिन आज हमारी लिस्ट में एक ऐसा नाम है जो कि बहुत बड़ा शायर है। वो हिंदुस्तान में या पाकिस्तान या जहाँ जहाँ उर्दू बोली समझी जाती है, जहाँ जहाँ मुशायरे मुनक्किद होते हैं, वहाँ पर वो इंसान छा जाया करता था। एक बीमारी ने उन्हें ऐसा घेर लिया है कि उनकी याददाश्त तक कम हो गई है। इस वक्त वो स्ट्रगल कर रहे हैं एक लंबे पीरियड से। उनका नाम है डॉक्टर बशीर बसा। ले चलते हैं एक मुशायरे में जब वो हिंदुस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे थे वहाँ पर, और उन्होंने क्या क्या कलाम सुनाए कि सुनने वाले हैरत अंगेज़ हो गए और कहने लगे कि वाकई हिंदुस्तान में क्या शायरी होती है। तो सुनाते हैं डॉक्टर बशीर बद्र। और अब मैं जिस शख्सियत से दरख्वास्त करने जा रहा हूँ, पूरी दुनिया में मुशायरे की दुनिया जो है और रिसालों की दुनिया दोनों, कुछ शायर सिर्फ रिसालों तक महदूद होते हैं, उन्हें रिसालों और किताबों में दुनिया जानती है। कुछ लोग सिर्फ मुशायरों की दुनिया में होते हैं, उनका किताबों और रिसालों से कोई ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन बहुत कम लोग ऐसे होते हैं कि जो दोनों दुनियाओं में यकसा तौर पर मकबूल होते हैं। उसमें से एक शख्सियत हमारे दरमियान मौजूद है। पिछले 50 साल से हिंदुस्तान और पाकिस्तान के तमाम अदबी जरीदों में उनका कलाम शाया होता रहा है, और पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ मुशायरे होते हैं वहाँ बशीर बद्र का नाम किसी तारुफ। वेलकम डॉक्टर बशीर बद्र साहब, वेलकम। बहुत शुक्रिया। बहुत खूबसूरत मुशायरा हो रहा है और खुदा करे कि इख्तिताम तक भी ऐसे ही रहे और अच्छा हो, इससे भी हर शख्स की ख्वाहिश करता है। मैं गज़ल जैसी पढ़ता हूँ वैसी पढ़ने जा रहा हूँ, लेकिन इसमें 2 शेर ऐसे हो गए जिसमें मुझे तस्वीर बनानी पड़ी, एक अपने यहाँ के महबूब की और एक आपके यहाँ के महबूब की। उसके बाद बीच में मैं नहीं बोलूँगा, तो ज़रा काम मुश्किल था, तो मैं मीर के दरवाजे चला गया, क्योंकि ये काम वही करते हैं। कि उन्होंने कहा साहब तो मामला ऐसा है, आप अपने अहद का तो सब काम कर चुके, कुछ हमारे अहद का काम सिखा दो। तो उन्हीं की ज़मीन है बहुत मशहूर कि यारो ख़ता मुआफ़ करो मैं नशे में हूँ। मैं अर्ज़ करता हूँ कि बाहर ना हो घर में रहो तुम नशे में हो। बाहर ना आओ घर में रहो तुम नशे में हो, सो जाओ दिन को रात करो क्या बात तुम नशे में हो। सो जाओ दिन को रात करो तुम नशे में हो। शेर भी ठीक होंगे, लेकिन आपकी आवाज़ मिलती रहे तो मुझे पता चलेगा कि मैं कुछ कर रहा हूँ कि नहीं। बाहर ना आओ घर में रहो तुम नशे में हो, दरिया से इख्तिलाफ का अंजाम सोच लो।
دریا سے اختلاف کا انجام سوچ لو، لہروں کے ساتھ ساتھ بہو، واہ۔ تم نشے میں ہو۔ واہ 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 واہ، کیا بات ہے، واہ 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 واہ۔ دریا سے اختلاف کا انجام سوچ لو، لہروں کے ساتھ ساتھ بہو، تم نشے میں ہو، اور کیا دوستوں نے تم کو پلائی ہے رات بھر، اب دشمنوں کے واہ، ساتھ رہو، کیا کہنے تم ڈاکٹر نشے صاحب، میں واہ ہو۔ واہ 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 واہ، کیا کلام ہے، واہ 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 واہ۔ کیا دوستوں نے تم کو پلائی ہے رات بھر، اب دشمنوں کے ساتھ رہو، بے حد غزل سنیے، غزل۔ شریف لوگوں سے کچھ فاصلہ رکھو، بے حد شریف لوگوں سے کچھ فاصلہ رکھو، پی لو مگر کبھی واہ۔ نہ کہو تم نشے کیا میں بات ہو۔ ہے، واہ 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 واہ۔ بے حد شریف لوگوں سے کچھ فاصلہ رکھو، پی لو مگر کبھی نہ کہو تم نشے میں ہو۔ میں پھر عرض کر دوں کہ غزل کا کام، میں نے آپ سے کہا کہ 2 تصویریں بنانی، ایک اپنے ہاں ایک آپ کے ہاں کی، ملاحظہ فرمائیے کہ کاغذ کا یہ لباس چراغوں شہر، چراغوں کے شہر میں، کاغذ کا یہ لباس چراغوں کے شہر میں۔ کاغذ کا یہ لباس چراغوں کے شہر میں، جانا سمجھ تم سمجھ نشے، کے چلو، ارے باپ، تم نشے میں ہو۔ کیا بات ہے، کیا کہنے ڈاکٹر۔ کاغذ کا یہ لباس چراغوں کے شہر میں، جانا سنبھل سنبھل کے چلو تم نشے میں ہو۔ آخری شعر پڑھتا ہوں کہ معصوم تتلیوں کو مسلنے کا شوق ہے، معصوم تتلیوں کو، اگر آپ کو یہ شعر اچھا لگے تو مجھے بتا دیجیے گا، معصوم تتلیوں کو مسلنے کا شوق ہے، توبہ کرو تم نشے میں، خدا سے واہ ڈرو، واہ واہ، تم نشے میں ہو۔ واہ، کیا کہنا، کیا کہنا، شاندار۔ بہت بڑی ہستی، بہت بڑے شاعر، اللہ صحت دے۔ معصوم تتلیوں کو مسلنے کا شوق ہے، توبہ کرو خدا سے ڈرو، تم نشے میں ہو۔ ملاحظہ فرمائی، عرض کرتا ہوں کہ عبادتوں کی طرح میں یہ کام کرتا ہوں۔ سنیے بھی غزل بڑی اب میں پیاری۔ شاعری شروع کر رہا ہوں، یہ تو دوسرا کام تھا۔ عبادتوں کی طرح میں یہ کام کرتا ہوں، میرا اصول سلام ہے پہلے سلام کرتا ہوں۔ عبادتوں کی طرح میں یہ کام کرتا ہوں، میرا اصول ہے پہلے سلام کرتا ہوں، مخالفت سے میری شخصیت سنورتی ہے۔ بڑا احترام میں کرتا ہوں، دشمنوں بہت کا بڑا مقبول احترام شعر ہے، کرتا ہوں۔ بہت ہی مقبول شعر ہے، اور جتنا مطلب ریسرچ ہوا ہے ڈاکٹر صاحب کے اوپر انہی وجہ سے ہوا ہے۔ کیا کیا شعر ہیں ان کے۔ مخالفت سے میری شخصیت سنورتی ہے، میں دشمنوں احترام سے کرتا ہوں، بڑا، مخالفت سے میری میں شخصیت دشمنوں کا سنورتی ہے۔ بڑا احترام کرتا ہوں، میں ڈر گیا ہوں بہت سایہ دار پیڑوں سے، ذرا سی دھوپ کیا بچھا کر بات ہے قیام ڈاکٹر صاحب، کرتا واہ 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 واہ۔ میں ڈر گیا ہوں بہت سایہ دار پیڑوں سے، ذرا سی دھوپ بچھا کر قیام کرتا ہوں، مجھے خدا نے غزل کا دیار بخشا ہے، یہ سلطنت میں محبت کے نام کرتا ہوں۔ محبت کے نام کرتا ہوں، یہ اصلی پیغام ہے ایک شاعر کا۔ مجھے خدا نے غزل کا خدا نے دیار غزل بخشا کا ہے، دیار یہ بخشا۔ سلطنت واہ۔ میں محبت کے نام کرتا ہوں، عبادتوں کی طرح میں یہ کام کرتا ہوں۔ الفاظ دیکھیے، اور بہت شکریہ، الفاظ کی جادوگری۔ ایک آدھ شعر اور سن لیں۔ عرض کیا ہے کہ خوبصورت ہیں بہت راستے، کھو جاؤں گا، اب مجھے نیند جہاں آئے واہ۔ سو جاؤں گا۔ اب اس طرح اچھا واہ، شعر واہ، سن رہے ہیں واہ، واقعی کہ خوبصورت ہیں بہت راستے، کھو جاؤں گا، اب مجھے نیند جہاں آئے گی سو جاؤں گا، اور ایک مدت سے اسی ضد میں چھپا بیٹھا ہوں، چاند خود لینے مجھے آئے گا تو جاؤں گا۔ کیا کلاسیکل غزل ہو رہی، واہ واہ واہ۔ ایک مدت سے اسی ضد میں چھپا بیٹھا ہوں، چاند خود لینے مجھے آئے گا تو جاؤں گا، جب برسنا ہے تو سورج کی طرف کیوں جاؤں، ان محبت کے پہاڑوں کو بھگو جاؤں گا، جب برسنا ہے تو سورج کی طرف کیوں جاؤں، ان محبت کے پہاڑوں کو بھگو جاؤں گا، دھوپ تلووں کو میرے چومے گی جاتے جاتے،
बदलियां भेज दे। हाय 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 हाय। अरे कहाँ जा रहे हैं डॉक्टर साहब, आपके चाहने वाले पूरी दुनिया में। देखिए पिछली बार आप उस्ताद हमारे इस तरह जाते नहीं हैं, आते हैं। आप लोग जरा, अब शुरू होगा मुशायरा। कुछ होगा, वो चेक कर रहे हैं कि आप लोग जाग रहे हैं या सो रहे हैं। नहीं जाग रहे हैं तो सबूत दीजिए उसका। नहीं भाई, बहुत अच्छे। जी मैं पढ़ता हूँ। एक आध शेर और पढ़ लूँ भी, तरन्नुम जो पढ़ लूँगा। बहुत अच्छा मुशायरा हो रहा है, तो जब मुशायरा बुरा होता है तब मैं ज़्यादा पढ़ता हूँ। तो इतना अच्छा मुशायरा हो रहा, सुनने का मज़ा आ रहा, तो क्यों पढ़ने में बहुत ख़राब किया जाए। चलिए मैं एक आदमी से पढ़ता हूँ। अर्ज़ किया कि होंठों पे, इसके बाद बस, होंठों पे मोहब्बत के फसाने नहीं आते, साहिल पे समंदर के खजाने। क्या बात है, साहिल पे समंदर के खजाने नहीं आते, पलकें भी चमक उठती हैं सोते में हमारी। पलकें भी चमक उठती हैं सोते में हमारी, आंखों को अभी ख्वाब छुपाने नहीं। क्या बात है, वाह वाह वाह। पलकें भी चमक उठती हैं सोते में हमारी, आंखों को अभी ख्वाब छुपाने नहीं आते। अर्ज़ किया है कि नाम उसी का नाम सवेरे शाम लिखा, शेर लिखा या ख़त उसको गुमनाम लिखा। शेर लिखा या ख़त उसको गुमनाम लिखा। शेर सुनिएगा कि उस दिन पहला फूल खिला, जब पतझड़ ने पत्ती पत्ती जोड़ के तेरा नाम। क्या बात है, वाह वाह। नाम उसी का नाम सवेरे शाम लिखा, ख़त लिखा, शेर लिखा या ख़त उसको गुमनाम लिखा। उस दिन पहला फूल खिला, जब पतझड़ ने पत्ती पत्ती जोड़ के तेरा नाम लिखा। मीर कबीर बशीर इसी मकतब के हैं, मीर कबीर बशीर इसी मकतब के हैं। आ दिल के मकतब में अपना नाम। मीर कबीर बशीर इसी मकतब के हैं, आ दिल के मकतब। एक आशिर और सुना के तरन्नुम से मैं पढ़ देता हूँ कि होंठों पे मोहब्बत के फसाने नहीं आते, साहिल पे समंदर के ख़जाने नहीं आते। शेर सुनिएगा कि साहिल पे समंदर के ख़जाने नहीं आते, पलकें भी चमक उठती हैं सोते में हमारी। पलकें भी चमक उठती हैं सोते में हमारी, आँखों को अभी ख्वाब छुपाने नहीं आते। आँखों को अभी ख्वाब छुपाने नहीं आते। बहुत शुक्रिया। मैं गज़ल तरन्नुम से पढ़ता हूँ। मुलाज़ा फरमाइए। एक शेर सुनाना है आपको, वो हिंदुस्तान में भी सुनाया था तो वहाँ खैरियत नहीं थी, बच ही गए तो वो। और वो मुशायरे से तो, मुशायरे में तो खैर वहाँ क्या, वो गज़ल कुछ ऐसी है, उसमें शेर कुछ ऐसे हैं जो रिसाले में छपने चाहिए थे। और उसमें भी एहतियात बरत रहा हूँ कि पहला मिसरा नहीं पढ़ रहा हूँ, बस सिर्फ मतलब बता देता हूँ कि उसका ये है कि उससे मिलकर ज़िंदगी कुछ खूबसूरत सी लगी। तो उसमें एक दो शेर सुन ले। शेर अर्ज़ किया कि फूल सी बच्ची ने मेरे हाथ से छीना गिलास। शेर साहब शेर सुनिएगा। फूल सी बच्ची ने मेरे हाथ से छीना गिलास, आज अम्मी की तरह वो पूरी औरत सी लगी। क्या बात। फूल सी बच्ची ने मेरे हाथ से छीना गिलास, आज अम्मी की तरह वो पूरी औरत सी लगी। आखिरी बेटी की शादी करके सोई रात भर, सुबह बच्चों की तरह वो खूबसूरत सी लगी। आखिरी बेटी की शादी करके सोई रात भर, सुबह बच्चों की तरह वो खूबसूरत सी लगी। ये खालिस हिंदुस्तानी शेर है, मगर मैं आपको सुनाई देता हूँ कि रोटियाँ कच्ची पकी, कपड़े बहुत गंदे धुले, मुझको पाकिस्तान की इसमें शरारत सी लगी।
واہ بھائی ڈاکٹر صاحب زندہ باد. آپ نے تصدیق کر دیا کہ صحیح تشخیص ہے میری. بہت شکریہ. بہت شکریہ. جی اب میں غلط سنیا. بہت شکریہ. وہ مہکتی ترنم کا مزہ ہی الگ ہے. پلکوں کی اوٹ سے کوئی تار چمکا رات میں. واہ واہ. سنیے گا. وہ مہکتی پلکوں کی اوٹ سے کوئی تار چمکا تھا رات میں. میری بند مٹھی نہ کھولیے وہی کوہ واہ واہ نور واہ ہے واہ واہ ہاتھ واہ میں. واہ واہ. کیا بات ہے ڈاکٹر صاحب. وہ مہکتی پلکوں کی اوٹ سے کوئی تار چمکا کیا خوبصورت تھا بدلا. واہ رات واہ. میں. میری بند مٹھی نہ کھولیے وہی کوہ نور ہے ہاتھ میں. میں تمام تارے اٹھا اٹھا کے غریب لوگوں میں بانٹ دوں. میں تمام تارے اٹھا اٹھا کے غریب لوگوں میں بانٹ دوں. کبھی ایک رات وہ آسماں کا نظام دے میرے ہاتھ میں. کیا بات ہے بھائی. کیا بات ہے. واہ واہ واہ. میری بند مٹھی نہ کھولیے. میں تمام تارے اٹھا اٹھا کے غریب لوگوں میں بانٹ دوں. کبھی ایک رات وہ آسماں کا نظام دے میرے ہاتھ میں. ابھی شام تک میرے باغ میں کہیں کوئی پھول کھلا نہ تھا. ملاحظہ کیجیے گا. ابھی شام تک میرے باغ میں کہیں کوئی پھول کھلا نہ تھا. مجھے خوشبوؤں میں بسا گیا تیرا پیار ایک ہی رات میں. تیرے ساتھ اتنے بہت سے دن تو پلک جھپکتے گزر گئے. تیرے ساتھ اتنے بہت سے دن تو پلک جھپکتے گزر گئے. ہوئی شام کھیل ہی کھیل میں گئی رات بات ہی بات میں. میری بند. اب شعر مجھے دو خاص غزل کے سنانے تھے. ملاحظہ فرمائیے. عرض کرتا ہوں. کبھی 7 رنگوں کا پھول ہوں کبھی دھوپ ہوں کبھی دھول ہوں. سنیے گا شعر خاص طور پہ نظر کرنا. میں خود بھی جلدی جلدی پڑھتا جاتا ہوں جہاں شعر کمزور ہو, لیکن جہاں شعر ٹھیک ہوتا تو پھر بیدار بھی کرتا. کبھی 7 رنگوں کا پھول ہوں کبھی دھوپ ہوں کبھی دھول ہوں. میں تمام کپڑے بدل چکا تیرے موسموں کی بارات میں.
کبھی 7 رنگوں کا پھول ہوں، کبھی دھوپ ہوں کبھی دھول ہوں، میں تمام کپڑے بدل چکا تیرے موسموں کی آخری جملہ فرمائے. کوئی عشق ہے کہ اکیلا ریت کی شال اوڑھ کے چل دیا. کوئی عشق ہے کہ اکیلا ریت کی شال اوڑھ کے چل دیا. کبھی بال بچوں کے ساتھ آ، یہ پڑاؤ لگتا ہے رات میں، میری بند مٹھی نہ کھول. شہرت کی بلندی بھی پل بھر کا تماشا ہے، جس ڈال پر بیٹھے ہو وہ ٹوٹ بھی سکتی ہے. محبت میں دکھاوے کی دوستی نہ ملا، محبت میں دکھاوے کی دوستی نہ ملا، اگر گلے نہیں ملتا تو ہاتھ بھی نہ ملا. نہ جانے کتنے لاجواب بہترین شعر کہنے والے ڈاکٹر بشیر بدر پچھلے کئی برسوں سے بستر پہ ہیں، بیماری سے جد و جہد کر رہے ہیں. 80s کا وہ دور یاد آتا ہے جب ڈاکٹر بشیر بدر، پروفیسر وسیم بریلوی اور ڈاکٹر راحت اندوری اپنے عروج پہ تھے اور بڑا ہیلدی کمپٹیشن ہوتا تھا جس مشاعرے میں تینوں جاتے تھے تو اپنا بیسٹ دینے کی کوشش کرتے تھے اور سامعین وہ کیا مزہ آتا تھا، سامعین جھوم اٹھتے تھے. تو میری دعا ہے، اللہ سے دعا ہے، اوپر والے سے دعا ہے، ایشور سے دعا ہے کہ ڈاکٹر بشیر بدر صاحب کو ایک بار پھر سے ریکور کریں، وہ بہت اچھے ہوں، صحت مند ہو کے لوٹیں. یہی ہماری ٹیم کی دعا ہے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں ایک نئی شخصیت کے ساتھ. اور ہاں، اگر آپ کو ہمارے ایپیسوڈ پسند آ رہے ہوں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر ہمارا حوصلہ بڑھائیے. شب بخیر.